वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चैनल में आपको वेलकम करते हैं। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आपके लाया कारी हनीफ मुल्तान साहब का बहुत खूबसूरत और प्यारा बयान शेख अब्दुल कादिर जिलानी और बूढ़ी माँ का वाक़या, एक अल्लाह के वली की अनोखी कहानी। तो आइए चलते हैं बयान की तरफ। सैयद अब्दुल कादिर जिलानी महबूब सुबहानी सब कह दो रहमतुल्लाह अलैह। इनकी वालदा 65 साल की उम्र है। हजरत सैयद साहब यतीम हो गए, बच्चे हैं। अम्मा मजदूरी करती है, सूत काटती है मजदूरी पे। किसी का सूत काटा हुआ गठड़ी में बांधकर, थोड़ी सी उम्र है सैयद अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की, सर पे रख दिया कि फलां के घर जाओ और ये सूत दे आओ और मजदूरी के पैसे लेकर आओ। तो छोटा बच्चा है ना, उनने कहा अम्मा मुझे जो समझा रही हो कि पैसे गिरा में बांधना, तुमसे कुछ छीन ना ले, कहीं गिर ना जाए, कोई सफर दूर का तो नहीं है, आप जाकर ले आओ। तो फरमाने लगी बेटा तेरे मेरे नबी ने औरत जात को निकलने से मना फरमाया है, पर्दे की वजह से मैं नहीं जा सकती, तू ही जाके ले आ। मां इतनी शरीयत की पाबंद थी, बेटा अल्लाह वाला क्यों ना हो। किसी ने बाबा फरीदुद्दीन शकरगंज रहमतुल्लाह अलैह पाक पतन शरीफ में जिनका मजार है, इनकी वालदा के सामने तारीफ की कि बड़ा अच्छा नेक आदमी है, नेक लड़का है। अम्मा सुन के कहने लगी वो तो ठीक है, वो भी नेक है। किसी ने मेरे से भी पूछा, मैंने 2.5 बरस दूध पिलाया, खीर पिलाया अपने बच्चे को, अपने बाल को, एक नुहार में बगैर वुजू से खीर नहीं पिलाया। हमेशा वुजू कर करके, तहियतुल वुजू पढ़ पढ़ के मैं दूध पिलाया करती थी। तो जब मां ऐसी हो, घराना ऐसा हो, तो औलाद नेक अल्लाह पाक कैसे न करे। आज हमारी रोजी बिगड़ गई, आज हमारी नीयतें बिगड़ गई, आज हमारा माहौल बिगड़ गया, आज हमारा माशरा बर्बाद हो गया। नतीजा उसका आज ये है कि मर रहे हैं ईमान नहीं, मर रहे हैं कलमा नहीं, मर रहे हैं इस्तिग़फ़ार नहीं, मौत आ रही है कुरान नहीं, दुरूद शरीफ नहीं, इस्तिग़फ़ार नहीं, कुछ भी नहीं। तो फरमाया वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिन लुमज़तिन अल्लज़ी जमा मालन वअद्ददा। हलाक है, हलाकत है, बर्बादी है उन लोगों के लिए जो जमा करते हैं माल को गिन गिन कर। आज इतने हो गए, आज इतने हो गए, इसी चक्कर में पड़े रहते हैं, बस हर वक्त सोचना, जमा करना। ये अलामात कारून में से है। बीवी बच्चों को ना सताओ, उन पे खर्च करो, अपनी जात पे भी खर्च करो, अल्लाह के नाम पे भी खर्च करो। मगर ये खर्च करने का तरीका गलत है कि अगर बदमाशी पे खर्च करना हुआ तो गिनता नहीं, अल्लाह के नाम पे खर्च हुआ तो दिल को बड़ी तकलीफ होती है। कंजरियों पे खर्च करके लोग खुश हैं, बदमाशी पर खर्च करके बड़े खुश होते हैं, अफसोस कभी नहीं लगता। आखिरी बात सुनो मेरी, कितना बदनसीब है वो आदमी जिसका पैसा खाकर कंजरी कंजर पड़ा करे। कितना बदनसीब है वो आदमी जिसका पैसा खाकर कंजरी बदमाशी करे, और कितना मुबारक है वो आदमी जिसका पैसा खाकर कोई कुरान पढ़े, कोई सजदा करे, कोई इस्तिग़फ़ार करे। हक़ सुब्हानहू व तआला व तक़द्दस चूंकि मालिक कायनात है, खालिक कायनात है, सारे जहान का पालनहार है, परवरदिगार है, माबूद बरहक है, सबकी बिगड़ी बनाने वाला है, उजड़ों को बसाने वाला है, बिछड़ों को मिला देने वाला है, बादशाहों से भीख के टुकड़े मंगवा देने वाला है, फकीरों को तख्ते शाइन पे बिठा देने वाला है। बड़ी बेनियाज जात है उसकी। उसी ने इंसान को पैदा किया, उसी ने इंसान को अकल बख्शी, उसी ने आदमी को दिलो दिमाग दिया, उसी ने आदमी को सूरत बख्शी। प्यारी प्यारी आला दर्जे की आंखें दी, जुबान दी, नाक दिया, कान दिए, हाथ पांव दिए,
بیوی دی, بچے دیے, مال دیا, اولاد دی, سب کچھ دینے کے بعد فرمایا اب میں تجھے دیکھتا ہوں, تیرا سب کچھ بنانے والا میں, پیدا کرنے والا میں, تجھے دینے والا میں, تجھ سے تھوڑا سا اپنے نام پہ مانگ کے دیکھتا ہوں, تو دیتا ہے یا اکڑ کرتا ہے؟ کسی کو کوئی آدمی 100 روپیہ دے کر اور یہ کہہ دے کہ یہ 100 روپیہ تیرا ہے, لہذا مجھے ایک سوڈے کی بوتل پلا دے 2.5 روپے کی, اگر تم یوں کہو کہ بڑا لالچی ہے, وہ 100 روپے دے کر ایک بوتل سوڈے کی اگر مانگ لے تو وہ تو لالچی, اور تو 100 روپیہ لے کر کے ناشکرانی. تجھے 2.5 خرچ کرتے ہوئے پھانسی لگ رہی ہے, اس نے جو تجھے 100 کا 100 دیا ہے. بس پہلی بات یہ ہے کہ آدمی کا یقین یہاں جمے کہ یہ مال میرا نہیں اللہ کا ہے, یہ جان میری نہیں اللہ کی ہے, یہ اولاد میری نہیں اللہ کی ہے, یہ مکان میرے نہیں اللہ کے ہیں, یہ دکان میری نہیں یہ اللہ کی ہے. جب تک میرا رزق اس میں لکھا ہے میں ہوں, اور جب موت آ جائے گی تو نہ جانے کون کمائے گا کون کھائے گا. اس یقین کی کمی ہے. بس ہم جان کو اپنی سمجھتے ہیں, اولاد کو اپنی سمجھتے ہیں, جبھی تو قرآن نہیں پڑھاتے ہیں. اور اگر کوئی پڑھاتا بھی ہے تو بدعمل اولاد یہاں تک بگڑ گئی کہ قرآن پڑھ کے بھلا دیتے ہیں. حدیث پاک میں آتا ہے, فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے معراج والی رات میں نے دیکھا ایک آدمی لیٹا ہوا ہے, دوسرا آدمی اس کے سر پہ کھڑا ہے, اتنا زور سے سر میں پتھر مارتا ہے, سر کا ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے, قیمہ بن جاتا ہے. پھر وہ مارنے والا اس لڑکے ہوئے پتھر کو اٹھانے جاتا ہے, اتنی دیر میں پتھر پھر صحیح ہو جاتا ہے, سر پھر صحیح ہو جاتا ہے, اور وہ پھر پتھر مارتا ہے, اسی طرح بار بار مارتا ہے. حضور فرماتے میں نے پوچھا یہ کون ہے؟ جواب ملا قرآن کریم پڑھ کر بھلا دینے والا ہے. ارشاد فرمایا محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے میں نے معراج والی رات میں دیکھا ایک آدمی لہو کی خون کی ندی میں نہر میں کھڑا ہے, دوسرا آدمی پتھر لیے ہوئے کنارے پہ کھڑا ہے, وہ لہو کی نہر سے نکلنا چاہتا ہے, کنارے کے قریب آتا ہے, وہ کنارے پہ کھڑا ہونے والا اس زور سے پتھر مارتا ہے, وہ پہلی جگہ واپس لوٹ جاتا ہے. پھر یوں ہی ہو رہا, پھر یوں ہی ہو رہا. پوچھا یہ کون ہے؟ جواب ملا یہ میری امت کا سود کھانے والا ہے. تو عرض یہ کر رہا تھا کہ اصل میں تمام چیزوں کو ہم مالک کائنات کی تصور نہیں کرتے. اگر یہ خیال ہو کہ یہ دل میرا نہیں تو اس دل میں اللہ کو بسایا جائے. سبحان اللہ, حدیث قدسی ہے, ارشاد ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ اللہ پاک یوں فرماتے ہیں میرے بندے میں تختوں پہ نہیں سما سکتا, میں کرسیوں پہ نہیں سما سکتا, میں چاند اور سورج اور ستاروں میں نہیں سما سکتا, میں آسمانوں میں نہیں سما سکتا, میں سدرۃ المنتہا میں نہیں سما سکتا, میں مومن کے دل میں سما سکتا ہوں. فرمایا مومن کا دل میرا عرش ہے, قلوب المؤمنین عرش او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم. فرمایا مومن کا دل میری قیام گاہ ہے, مومن کا دل میرے ٹھہرنے کی جگہ ہے, مومن کا دل میرا آرام کرنے کی جگہ ہے. اور حدیث میں ساتھ ساتھ یوں آتا ہے, اللہ پاک فرماتے ہیں جب میں اپنے بندے کے دل کے قریب ہوتا ہوں
उस दिल को खाली नहीं पाता। उस दिल में बीवी की मोहब्बत भरी हुई है, उस दिल में माल की मोहब्बत भरी हुई है, हिरस भरी हुई है, किसी और मासूक की मोहब्बत से दिल लपरेज है। फरमाया मैं खुदा ना उम्मीद होकर मेरे बंदे तेरे दिल से लौट आता हूं। मैं वापिस आ जाता हूं तेरे दिल से कि हाय मेरे बंदे ने मेरे अपने दिल में मेरी जगह भी ना रखी। तो खुदावंद आलम ने इसी तरह से ये माल दौलत बनाया और फरमाया। हक सुब्हान व तआला ने फरमा दिया कि मेरे बंदे ये सब कुछ मेरा है, मैं लेने पे आऊं तो करोड़ों का सफाया 1 मिनट में कर दूं, देने पे आऊं तो फकीरों का हाथ पकड़ के तख्ते शहनशाही अता कर दूं। मालिक बिन दीनार सब कह दो रहमतुल्लाह अलैह, मशहूर अल्लाह वाले बुजुर्ग गुजरे हैं, यकीन की बात है सारी। बहुत मशहूर अल्लाह वाले थे, लोग साथ साथ चला करते थे, पीर थे बेशुमार मुरीदों के। तो एक जगह से जब गुजरने लगे तो बहुत बड़ा मजमा देखा। तो आपने किसी मुरीद से फरमाया कि देख के आओ ये हल्का कैसा है, ये मजमा कैसा लगा हुआ है। तो उस मुरीद ने मालूमात करके आके बतलाया कि जी शाहजादा जो है ना, बादशाह का बेटा, वो अपने लिए कोई आला दर्जे का महल बनाना चाहता है, उसके लिए कोई नक्शा बक्शा बन रहा है, इसलिए लोग इकट्ठे हैं, इसलिए लोग जमा हैं कि शाही महल बन रहा है, बनाने का प्रोग्राम है, तजवीज हो रही है। मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह मुरीदीन के साथ साथ उस मजमे में चले गए और जाकर के उस शहजादे को बुलाया और फरमाया भाई क्या इरादा है कि जी इतना बड़ा महल बनाना है, ऐसा बनाना है दुनिया में किसी के पास ना हो, यूं बनाना, यूं इंतजाम करना, ये करना और वो करना। तो मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि इस तेरे महल पे जिसकी तजवीज है, जिसका प्रोग्राम है, जिसका मंसूबा है, कितने पैसे खर्च हो जाएंगे। तो उसने उस जमाने के मुताबिक बताया 2 लाख, 1 लाख, 4 लाख, कितना कि जित अंदाजा है इतना खर्च हो जाएगा। मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह ने ठंडा सांस लिया और फरमाने लगे बता कितने दिनों में इसके पूरे हो जाने की उम्मीद है, तैयार हो जाने की उम्मीद है, कंप्लीट हो जाने की कितने दिनों में तवक्को है। शहजादे ने 1-2 साल की मुद्दत बताई, 4 साल की मुद्दत बताई। मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे और शहजादे बहुत मुमकिन है ये बनते बनते और या बनने के बाद तुझे 1 रात की रिहाइश भी इसमें नसीब ना हो, तुझे क्या मालूम है 1 रात भी बसेरा ना मिले, 1 रात की रिहाइश ना मिले, 1 रात तुझे इसमें रहना नसीब ना, कुछ पता नहीं। शहजादा कहने लगा बात तो आपकी ठीक है, कोई पता नहीं, अभी सांस आता है अभी ना आए, किसी को क्या पता। तो मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे ये जो तेरा 2-4 लाख रुपया जो तूने महल और मकान और बंगले पे बनाने का प्रोग्राम बना रखा है, मंसूबा बना रखा है, तजवीज कर रखी है, अल्लाह नाम पे मुझे दे दे, मैं इससे आला दर्जे का जन्नत में महल का वादा करता हूं। मैं इससे कहीं आला दर्जे के जन्नत में महल का वादा करता हूं और तू भी आरजी, ये महल भी आरजी, ये मकान भी आरजी, ये बंगला भी आरजी, मैं जहां वादा कर रहा हूं जन्नत भी अबदी, महलात भी अबदी, तू भी हमेशा रहे, मकान भी हमेशा रहे, जितना तेरा पूरा पूरा खर्च करने का प्रोग्राम है वो सारा रुपया मुझे दे दे।
اس زمانے کا اگر کوئی شہزادہ ہوتا، امیر کبیر ہوتا، لگا میاں جاؤ اپنا راستہ پکڑو، پیسے چھیننے کے بہانے بناتے پھرتے ہو، جاؤ جنت تم ہی لے لینا، ہمیں تو جہنم اچھی، دیکھی نہیں نا؟ اس لیے کئی لوگ کہہ دیا کرتے جہنم ٹھیک ہے۔ فرمایا قیل ادخلوا ابواب جہنم، ادخلوا ابواب جہنم خالدین فیہا فبئس مثوى المتکبرین۔ تمہیں کیا معلوم ہے جہنم کتنا برا ٹھکانہ ہے؟ شہزادے کی سمجھ میں بات آ گئی، اور بات کو پختہ کرنے کے لیے مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ سے کہنے لگا شہزادہ کہ حضرت ہمارے یہاں جب کوئی ادھار لین دین ہوتا ہے تو لکھتے ہیں، آپ مجھے لکھ کر دیں، دستخط کر کے دیں کہ جنت میں اعلیٰ درجے کے محل کا وعدہ ہو چکا ہے۔ مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کوئی بات نہیں، کاغذ قلم لے آؤ، میں اللہ کی طرف سے لکھ دیتا ہوں، میں وعدہ کرتا ہوں اپنے پروردگار کی طرف سے۔ چنانچہ جان بین سے تحریر تیار ہوئی، دونوں فریقوں کی طرف سے معاہدہ نامہ عہد نامہ لکھا گیا، اور مالک بن دینار نے دستخط کر دیے، اور وہ 2-4-10 لاکھ جتنا روپیہ اس نے خرچ کرنا تھا وہ سارے کا سارا مالک بن دینار کے حوالے کر دیا۔ اللہ والوں کبھی شہزادے بزرگوں کی زبان پہ یقین کیا کرتے تھے، آج میرا تیرا خدا کے قرآن پہ یقین نہیں، مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پہ یقین نہیں، زلزلے جھٹکے دیکھ کر یقین نہیں، طرح طرح کے عذاب آنکھوں سے دیکھ کر پھر بھی یقین نہیں۔ مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ نے دستخط کر دیے، میں اللہ کی طرف سے وعدہ کرتا ہوں، مالک کائنات کی طرف سے جنت میں اعلیٰ درجے کے محل کا وعدہ کرتا ہوں۔ شہزادے نے رقم میرے حوالے کر دی، اور اب یہ بات بھی نہیں کہ مالک بن دینار نے نوٹ اور روپے اکٹھا کر کے جا کے کارخانہ خرید لیا ہو یا جائیداد بنا لی ہو یا خود انہوں نے محلات کھڑے کیے ہوں۔ اسی وقت آواز لگائی مریدوں کو جاؤ سارے ملک میں اعلان کر دو، بیوائے آ جائیں، یتیم آ جاؤ، محتاجوں آ جاؤ، غریبوں آ جاؤ، مالک بن دینار کے یہاں سخاوت ہو رہی ہے۔ یوں لکھا علماء اکرام نے کہ ایک ٹیڈی شام تک مالک بن دینار کے پاس باقی نہ تھا، تمام کا تمام اللہ کے نام پہ خیرات کر دیا، اللہ کے نام پہ صدقہ کر دیا۔ ہرس نہ تھی، طمع نہ تھا، لالچ نہ تھا، جس نے آج ہمارا بیڑا غرق کر رکھا ہے۔ اخلاص نیت تھا، اللہ کی رضا مطلوب تھی، اللہ کی خوشنودی مطلوب تھی ہر حال میں۔ چنانچہ موت تو برحق ہے بھائی، سب کی آتی ہے اور آئے گی، ہم سب کی آئے گی، اللہ ایمان کے ساتھ خاتمہ بالخیر فرمائے۔ چند دن گزرے، شہزادہ یکدم بیمار ہوا، اور آخری وقت میں شہزادے نے یہ وصیت کر دی کہ یہ جو رقعہ ہے، یہ جو عہد نامہ لکھا ہوا ہے مالک بن دینار کا، یہ میرے کفن میں رکھ دینا تاکہ میں اپنے اللہ کو دکھاؤں۔ مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ تہجد کے لیے اٹھے، وضو کی، مصلی پہ کھڑے ہونے لگے تو پیروں میں کاغذ لگا۔ والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما،
फरमाया नेक लोग पिछली रात जब मीठी मीठी नींद का वक्त होता है वो उठकर मुसल्ले पे खड़े होते हैं, मुनाजात करते हैं, रोया करते हैं। इसलिए कहता एक तरफ से दिल में उमंगती है, एक तरफ से दिल में उमंगती है, एक दर्द जिगर में होता है। हम रात को रोया करते हैं जब सारा आलम सोता है, जब सारा जहान सोता है हम परवरदिगार से मुनाजात करते हैं, अल्लाह से मांगते हैं। तो मालिक बिन दिनार फरमाते हैं मेरे पैरों में कागज लगा, रोशनी की गई, देखें क्या कागज है। जब रोशनी करके देखा तो वही कागज था जो मालिक बिन दिनार ने दस्तखत करके शहजादे को दिया था, वही कागज। और तवज्जो करना, पुष्प पे लिखा था, पीठ पे लिखा हुआ था मालिक बिन दिनार मुबारक हो तू सच्चा, तेरा खुदा सच्चा, तेरा कुरान सच्चा, तेरा नबी सच्चा, तेरा वादा सच्चा, मुबारक हो मैंने अपना महल पा लिया है। मुझे मेरा महल मिल गया। फजर की नमाज पढ़ी, मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह बड़े हैरान हुए कि हमने तो उसको दे दिया था, ये कागज आया कहां से। मुरीदीन की जमात को साथ लेकर शहजादे की तरफ चले, कहीं दूर था। वहां जाकर मालूम हुआ कि परसों शहजादे का इंतकाल हो गया, इस दुनिया से चल बसा है। तो मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह ने उनके करीबी रिश्तेदारों को कागज दिखाया कि ये कागज उसके पास था, मेरे पास कैसे पहुंचा। तो उन रिश्तेदारों ने तस्दीक की कि वसीयत के मुताबिक हमने तो ये कागज कफन में रख दिया था, हमने तो ये कागज कफन में रख दिया था। तो मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह ने सजदे में सर रख दिया, इलाही तेरी इनायत का शुक्र है, तेरी कुदरत कामला का शुक्र है कि अल्लाह पाक तूने वादे को सच्चा कर दिखाया। मैंने उससे वादा किया था, तूने उसे सच्चा कर दिया। अर्ज ये कर रहा था, असल बात यकीन की है, और असल में तो अल्लाह पाक हमें हर चीज देकर आजमाते हैं। फरमाया तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क व हुवा अला कुल्ली शैइन क़दीर। मुल्क में राज उसी जात का है जिसके हाथ में है सारी बरकतें। अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। हम तुम्हें इसलिए जिंदगी देते हैं, दुनिया की नियामतें देते हैं ताकि हम परखें किधर लगाते हो, कुरान पे खर्च करते हो या रंडी बाजी पे, कुरान और ईमान पे खर्च करते हो या शराब नौशी पे, बदमाशी पे खर्च करोगे या मेरे दीन पे खर्च करोगे, ये इम्तिहान है। इसी तरह का एक वाक़या हदीस पाक में भी आता है। फरमाया मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि बनी इसराइल में 3 आदमी थे, बनी इसराइल में 3 आदमी थे। अल्लाह ने उन तीनों को आजमाना चाहा। एक कोढ़ी था, एक सर से गंजा था, एक आंखों से नाबीना और अंधा था। अल्लाह पाक ने फरिश्ते को भेजा कि इनको जाके आजमाओ, देखो इन्हें। अल्लाह का नूरी फरिश्ता सबसे पहले कोढ़ी के पास आया और कहने लगा तेरा क्या हाल है। उसने कहा बुरा हाल, सब लोग मुझसे कराहत करते हैं, घिन करते हैं, मेरे करीब कोई नहीं बैठता, मेरे नजदीक कोई नहीं आता, बड़ा तंग हूं, बड़ा परेशान हूं, बहुत जिंदगी तलख है। क्या अगर अल्लाह तुझे अच्छा कर दे, कहने वाह जी वाह सुभान अल्लाह, इतना शुक्र अदा करूं सजदे से सर उठाऊंगा ही नहीं, सजदे से सर
فرشتے نے اس کے بدن پہ ہاتھ پھیر دیا، وہ بالکل تندرست ہو گیا، خیر آ گئی۔ پھر اس کے بعد فرشتے نے اللہ کے حکم سے پوچھا کہ اب تو ٹھیک ہو گیا، تجھے مال کون سا پیارا ہے؟ کہنے لگا جی گائے۔ اونٹ مانگا اس کوڑی نے کہ مجھے تو اونٹ کا مال بڑا پیارا ہے، تو ایک دابن ڈاکی اس کو دے دی، اور فرشتے نے دعا کی اللہ اس میں برکت عطا فرمائے۔ پھر وہ فرشتہ گنجے کے پاس گیا اور جا کے کہنے لگا کیا حال ہے تیرا؟ کہنے لگا بہت برا، ساری رات سارا دن سر کھجاتے کھجاتے مر گیا، لوگ بھی گھن کرتے ہیں، کراہت کرتے ہیں، نام بھی میرا چھپ گیا، گنجا گنجا کر کے سر بلاتے۔ اچھا اگر تجھے اللہ پاک تندرست کر دے، کہنے لگا سبحان اللہ کیا بات ہے، میں اس کا بڑا شکر گزار بندہ بنوں گا۔ تو رشتے نے اس کے سر پہ ہاتھ پھیر دیا، وہ خیر آ گئی، تندرست ہو گیا، اور اس سے پوچھا تجھے کیا مال پیارا ہے؟ کہنے لگا گائے کا مال بڑا پیارا ہے۔ ایک گاہ بن گیا، گائے اس کو اللہ کے حکم سے دے دی اور دعا فرمائی اللہ اس میں برکت ڈالے۔ پھر اس تیسرے نابینا اندھے کے پاس گیا فرشتہ اور جا کے کہنے لگا کیا حال ہے تیرا؟ اس نے کہا بڑا خراب ہے، ٹھوکریں کھاتا ہوں، ٹکریں لگتی ہیں، دھکے کھا رہا ہوں، بڑی تلخ زندگی ہے، بڑا پریشان ہوں، کہ اگر اللہ پاک تجھے نگاہ دے دے۔ انہوں نے کہا اللہ کا بڑا اللہ کا شکر ادا کروں گا۔ فرشتے نے آنکھوں پہ ہاتھ پھیر دیا، وہ ٹھیک ہو گیا۔ اب اس سے پوچھا کہ تجھے کیا مال پیارا ہے؟ کہنے لگا جی اپنے کو تو بکری بڑی پیاری لگتی ہے۔ ایک گاہن بکری اس کے حوالے کر دی اور فرشتے نے دعا مانگی یا اللہ اس میں برکت ڈال۔ اب تینوں کے تینوں تندرست بھی ہو گئے اور مال تینوں کا اتنا بڑھ گیا کہ اس کے تو اونٹوں سے جنگل بھر گئے اور اس گنجے کی گائے سے جنگل بھر گئے اور اس اندھے کی بکریوں سے جنگل بھر گئے اور مالا مال ہو گئے۔ یہ ساری ملتانی زبانی چاند نا ہر پاس صبح بیکار مارن پہ گئے، بڑا مال بڑی دولت، میرے پاس لنگر خان صاحب خان صاحب خان صاحب، آگے پوچھتا کوئی نہ۔ اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر تم میرا شکر ادا کرو میں اور زیادتی کرتا ہوں، وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، میرا عذاب بڑا سخت ہے۔ پھر وہ میں نعمت چھین لیا کرتا ہوں، سلب کر لیتا ہوں۔ کچھ سال دو سال کے بعد اللہ پاک نے فرشتے کو حکم دیا کہ جا بھائی انہیں آزما کے آپ دیکھ کے تو وہ کیسے میرا شکر ادا کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلے فرشتہ کوڑی کے پاس گیا جو پہلے کوڑی تھا، فقیر بن کے، اور جا کے کہنے لگا اس پروردگار کے نام پہ تجھ سے کچھ مانگتا ہوں، بڑا غریب ہوں، بڑا نادار ہوں، بڑا ہی مفلس ہوں، اس رب کے نام پہ مانگتا ہوں جس نے تجھے کوڑی سے تندرستی عطا کی۔ لوگ تجھ سے گھن کیا کرتے تھے، کراہت کیا کرتے تھے، نفرت کیا کرتے تھے، جس رب نے تجھے اعلیٰ درجے کی کھال دی، صورت بخشی، یہ مال دیا، میں غریب ہوں، مسافر ہوں، گھر میرا دور ہے، مجھے کہ میری کچھ امداد کرو، ایک آدھا جانور دے دو، بیچ کر میں گزارا کرتا ہوا گھر پہنچ جاؤں۔ کوڑی آیا لاٹھی لے کر اور کہنے لگا پھر کہیے وہی لفظ۔ اس نے کہا کیوں؟ انہوں نے کہا دیکھ کوڑی ہوگا تو، کوڑی ہوگا تیرا باپ، مجھے کوڑی دیکھتا، لڑائی ہو جائے گی، یا ماروں گا، یہ کروں گا، میں کوڑی کیوں ہوتا؟ اور تو کہتا ہے یہ مال خدا نے دیا، یہ تو باپ دادے سے مال چلا رہا ہے، پشتوں پشتوں چلا رہا ہے یہ تو۔ جی میں آج کل نہیں کئی لوگ آپ دیں دیں اللہ پاک میں تھوڑا جا آسودہ ہو۔
اکلے کا بن جو بڑا کم کر آیا بڑا بڑا خیرات منگل آ رہا تیرے دیون گئی نے کوئی گنجائش کوئی اصل محنت کرنے پورا کرنے آگیا منگل واسطے منہ بنا کر اللہ کا فرشتہ واپس ہونے لگا اور کہنے لگا اگر تو جھوٹ بولتا ہو خدا تجھے ویسا ہی کر دے جیسا تو پہلے تھا. اگر تو نے جھوٹ بولا خدا تیرا مال چھین لے تجھے ویسا ہی کر دے جیسے تو پہلے تھا. اب میں نے پہلے بتایا تھا دیر کیا لگتی ہے بس سکینت نہیں لگا وہی کوری کا کوری سارے اونٹ بڑھ گئے ایک لمحہ میں جنگل بھر گیا تمام چیزیں برباد ہو یہی تو والا ان کفرتم ان عذابی لشدید فرمایا فکفرت بانعم اللہ جو میری نعمت کی ناشکری کرے کفران نعمت کرے فاذاقها اللہ لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. اللہ فرماتے ہیں پھر میں بھوک کا عذاب بھیج دیتا ہوں لباس کا عذاب دے دیتا ہوں ننگا کر دیتا ہوں ننگا. چنانچہ کوڑی صاحب جو تھے دیر نہ لگی آن کی آن میں پھر ویسے کے ویسے ہو بیٹھے. علماء نے لکھا ہے حدیث پاک کی شرح کرتے ہوئے پھر تو تیری آواز دی ارے فقیر کو ڈھونڈ کے لاؤ کہاں ہے اس فقیر کو تلاش کرو کہاں ہے مگر وہ فقیر واپس آنے والا نہ تھا. اس لیے میں کہا کرتا ہوں خیرات دو یا نہ دو کسی کا منہ نہ چڑھاؤ کسی کو دھکا نہ دو جھڑکا نہ دیا اور تیرے پاس ہے تو دے دے ورنہ تو میاں معاف کر بس اور کیا ہے. کئی لوگ ہمارا کبھی ساری عمر میں ایک آنا نہیں دیا ہوگا اور جہاں کوئی عورت مانگتی دیکھیں گے مرد بولے نا میں ڈھم پڑا یہ سارا دن گوتھلا بھر لے پیسے ہوتا ہے اور بھر تو لے تیرے باپ کے تو نہیں تو نے دیے نا کبھی تو نے دیے ہوں تو واپس لے بے شمار لوگ ایسے ہیں جو یوں ہی سڑتے رہتے ہیں. تو فقیر کو تلاش کرنے کے لیے بڑی آوازیں دی ارے بھائی بلانا ارے بھائی پکڑنا ارے بھائی تلاش کرنا مگر وہ فقیر کوئی بستی کا تو تھا نہیں جو شام کو پھر اس کے پاس جا بیٹھیں گے وہ تو اللہ کی یہاں سے آیا تھا فرشتہ تھا کیا. اور اللہ نے اپنے نبی کو یہ باتیں اس لیے بتائی ہے پہلے لوگوں کی تاکہ یہ امت ہوشیار رہے وہ ایسی غلطی نہ کر بیٹھے. پھر وہی فرشتہ گنجے کے پاس گیا پھٹے پرانے کپڑے جا کے کہنے لگا فقیروں نداروں مفلسوں غریبوں میں نے اور دیکھو کمال یاد بھی تو دلا رہا ہے وہ پھر بھی نہیں آدمی مانتا. فرشتہ کہتا ہے میں غریب ہوں فقیر ہوں میں نے سنا تو گنجا تھا لوگ تجھ سے بڑی کراہت کیا کرتے تھے بڑی گھن کیا کرتے تھے جس خدا نے تیرے گنج کو دور کیا تو غریب تھا تجھے مالدار بنایا اس اللہ کے نام پہ ایک گائے مانگتا ہوں جس کو بیچ کر میں اپنے گھر پہنچ جاؤں. دیکھو یاد بھی تو دلا رہا ہے کہ یوں تھی باہر پھر بھی کھوپڑی میں نہیں آتی. یہ جو کھوپڑی ہے نا کھوپڑی جب یہ بگڑتی ہے نا پکی ہوئی ہنڈیا کبھی نہیں سدھری بگڑی ہوئی کھوپڑی کبھی نہ مانی. بگڑی ہوئی کھوپڑی قرآن نہیں ماننا کرتی نبی کا فرمان نہیں ماننا کرتی خدا کے قہر سے اور الٹے چلا کرتی. فرشتے نے کہا نا تو گنجا تھا تو منہ سے مار کے گل کر دسا دن گنجا کے سوا کے دے گنجا گنجا گنجا
تو نہ گر جا، تیرا پیو بن جاؤ گا۔ میں کہنا کیوں کہ میں نے سنا تو بالکل غریب تھا، اللہ نے تجھے مال دیا۔ میں کہا جا جا، باپ دادے سے مال چلا رہا، اللہ نے مال دیا، اللہ یہاں گائے کو چرانے آتا ہے۔ بس فرشتہ واپس ہوا اور مڑتا ہوا کہنے لگا اگر تو اپنی بات میں جھوٹا ہو خدا تجھے ویسا ہی کر دے جیسے تو پہلے تھا۔ بس اتنا کہنے کی دیر تھی، پھر وہاں بھی وہی ہوا پہلے والا، کوڑی والا حشر، ساری گائے مر گئی اور وہ اچھی کھال جو تھی وہ چلی گئی۔ وہ گنج پھر تشریف لے آیا، حضرت پھر گنجے کے گنجے سر میں کھاج چھینا اور یوں کھجایا، وہ کہنے لگا پکڑیو پکڑیو، فقیر کدھر گیا تھا اس کو، یار فقیر کہاں تھا، چلا گیا۔ یہ کہانی نہیں ہے، حدیث پاک کا واقعہ آئی ہے، سرکار مدینہ سب کا جو صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمایا ہوا ہے۔ پھر وہی فرشتہ اندھے کے پاس گیا نابینے کے، اور جا کے کہنے لگا اللہ والے میں نے سنا ہے تو بڑی ٹھوکریں کھایا کرتا تھا، بڑی ٹکریں لگتی تھی، بڑے دھکے آیا کرتے تھے، اللہ نے تجھے دوبارہ نگاہ بخشی، تو نے دنیا دیکھی، ٹھوکروں سے بچا، ٹکروں سے بچا، دکھوں دھولوں سے بچا، اور میں نے سنا تو بڑا غریب تھا، اللہ نے تجھے مالدار کر دیا۔ میں غریب ہوں، میں نادار ہوں، میں مفلس ہوں، وطن سے دور ہوں، میں فقیر ہوں، مجھے بکری دے اللہ نام پہ، میں اسے بیچ بات کر اپنے گھر تک پہنچوں، تیرے لیے دعا کروں گا۔ حدیث میں ہے کہ وہ اللہ والا آگے بڑھا اور اس فقیر کا ہاتھ پکڑ کے کہنے لگا جو کچھ تو نے کہا سچ کہا، بڑی ٹھوکریں کھائی، بڑی ٹکریں کھائی، لوگوں کے پیروں میں رلا، لوگوں کے ٹھوکروں میں رلا، اس مالک کا احسان ہوا، اللہ نے دوبارہ نگاہ دی، یہ دنیا میں نے پھر دیکھی، اور مالک کے کائنات کی قسم ہے میں کئی کئی دن کے فاقے کاٹا کرتا تھا، اللہ نے یہ مال دیا ہے، میری طرف سے اجازت ہے سارا ہی لے جا۔ جو ذات پہلے دے سکتی تھی وہ اور دے دے گا، تو اپنا کام کر، 10 بکری لے جا، 100 بکری لے جا، 50 بکری لے جا، جتنا تیرا دل چاہے اتنی لے جا، تیرا دل کرے ساری لے جا، اور تو اس کے نام پہ مانگے جس نے یہ سب کچھ دیا، میں انکار کروں میں ڈوب کے نہ مر جاؤں۔ کوئی میرے انکار کی گنجائش نہیں، اس مال کا مالک وہی ہے جس کے نام پہ تو نے مانگا ہے، میں مالک ہوئی نہیں، یہ میرا ہے ہی نہیں، اسی کی عطا ہے، اسی کی نعمت ہے، اسی کی بندہ نوازی اور مہربانی۔ بس فرشتے نے وہی کھڑے ہو کر اعلان کر دیا کہ اللہ تو فقط تم تینوں کی آزمائش مقصود تھی، نہ اللہ بھوکا، نہ میں ننگا، نہ میں مسافر، نہ میں غریب، اللہ کو آزمائش تھی تمہاری، وہ دونوں فیل ہو گئے، مارے گئے، تو اللہ کے امتحان میں پاس ہو گیا، بکریاں تجھے مبارک ہو، نگاہ تجھے مبارک ہو، دولت تجھے مبارک ہو، مجھے کچھ نہیں چاہیے۔ تو بات ہے ساری یقین کی، آج ہمیں اپنے دماغ پہ یقین ہے، اپنی آنکھوں پہ یقین ہے، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پہ ہمیں یقین نہیں۔ اگر یقین آ جائے خدا کی قسم یہ ہماری دنیا جو ہے یہ جنت بن جائے، یہ جنت بن جائے، اور بن گئی کتنے لوگوں کی، دنیا ہی میں لوگوں نے جنت بنا لی۔ بایزید بستامی سب کا رحمت اللہ علیہ، بہت بڑے بزرگ اور ولی گزرے ہیں، آخری وقت اللہ والے کا، فرشتے جنت کا نقشہ کھینچ کر لائے اور یوں بایزید بستامی کے سامنے کر دیا، تو بایزید بستامی نے یوں منہ پھیر لیا، اس طرف جنت کا نقشہ فرشتوں نے کیا تو یوں منہ پھیر لیا۔ فرشتوں نے پوچھا کہ جنت سے نفرت کر رہے ہو؟ ہم جنت کا نقشہ دکھا رہے ہیں، منہ پھیرتے ہو جنت سے؟
बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह ने जवाब दिया, फरमाने लगे वो गुल ही क्या है कि जिस गुल में बू न हो, वो गुल ही क्या है कि जिस गुल में बू न हो, वो दिल ही क्या है कि जिस दिल में तू न हो। और फरिश्ता मैं उस जन्नत का लेके क्या करूं जिसमें मेरे परवरदिगार का दीदार कोई नहीं। मुझे वो जन्नत नहीं चाहिए जिसमें मेरे अल्लाह की ज़ियारत ना हो, मैं परवरदिगार के दीदार का मुस्ताहिक। बहुत बड़े अल्लाह वालों की बात है, मेरी तेरी बात हो रही है। ये तो वो मकाम हो जो वो बात कर सकता है, अपने अपने मकाम की बात। कई लोग कहते हैं कि ये तो औलिया किराम को नहीं मानते, और बदबख्तों औलिया किराम को मानते हैं, डाकुओं को नहीं मानते, ठगों को नहीं मानते, बेनमाजों को नहीं मानते, अल्लाह उसके रसूल के नाफरमानों को नहीं मानते, जो दुनिया ही में हाथों पैरों में जहन्नुम की हथकड़ियां लोग पहनने फिरते हैं, उनको हम नहीं मानते। जी, तो आप समाअत फरमा रहे थे कारी हरीफ मुल्तानी साहब का, बहुत ही खूबसूरत और प्यारा बयान था। तो इसमें यह है कि जब कभी भी अल्लाह ताला किसी नेमत से हमें नवाजता है तो हमें चाहिए कि उसमें आजिज़ी और इनकसारी करें। तो अल्लाह ताला की ज़ात पर यकीन रखें कि जो अल्लाह पहले देता है वो बाद में भी देगा। तो हमें चाहिए कि अपने माल में से सदक़ात व खैरात दें ताकि कब्र व हशर में हमारे को काम आ सके। सदका ऐसे देना चाहिए कि एक हाथ से दे दूसरे को मालूम ना हो। बाज़ दफ़ा लोग सदका और खैरात देते वक्त, किसी गरीब की इमदाद करते वक्त बहुत ही ज़्यादा मतलब पब्लिसिटी का बंदोबस्त करते हैं, और इस तरह नहीं करना चाहिए। इससे रियाकारी होती है, और रियाकारी गुनाह है, उससे अजर का सवाब नहीं मिलता। तो हदीस कुदसी है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बनी इसराइल में 3 किस्म के लोग थे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनको नेमत देकर नवाजा। उनमें से एक कूढ़ी था, दूसरा गंजा था, और तीसरा अंधा था। तो अल्लाह तबारक व तआला ने एक दफ़ा फरिश्ते से कहा कि इन तीनों के पास जाओ और इनको इनकी मतलूबा जो चीज़ें हैं वो अता करो। तो फरिश्ता सबसे पहले कूढ़ी के पास आया। तो कूढ़ी ने कहा कि बड़े ही बुरे हालात हैं, लोग मुझसे नफ़रत करते हैं, कोई मेरे करीब नहीं बैठता, तो अल्लाह ताला से दुआ करो कि मुझे ये मर्ज़ ख़त्म कर दे, मुझे इस मर्ज़ से शिफा अता करे। तो अल्लाह तबारक व तआला के फरिश्ते ने दुआ की और कूढ़ी ठीक हो गया, और उसी के साथ ही अल्लाह तबारक व तआला ने उसे बहुत सारे ऊँटों से नवाजा। और बाद में फरिश्ता जो है वो अंधे के पास गया और उसे कहा कि तुम्हारा क्या हाल है। तो अंधे ने भी सेम वैसा ही जवाब दिया कि बहुत मुश्किल हालात हैं, आँखों से नज़र कुछ नहीं आता, धिक्के पड़ते हैं, और मुझे ज़िंदगी गुजारने में बहुत मुश्किल पेश आती है। तो अल्लाह तबारक व तआला के फरिश्ते ने अल्लाह की अता से दुआ की और वो अंधा ठीक हो गया। तीसरे नंबर पर गंजे के पास गया। तो गंजे ने कहा कि बड़े मुश्किल हालात हैं, लोग मेरा तमस्खुर और मजाक उड़ाते हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करो कि अल्लाह ताला मुझे बाल दे दे। तो फरिश्ते ने दुआ की, उसे बाल भी मिल गए और गायों का रेवड़ भी मिल गया। तो कुछ वक्त गुजरने के बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वही फरिश्ता अल्लाह के हुक्म से दोबारा इन तीनों के पास आया आजमाइश करने के लिए, इनको आजमाने के लिए। तो सबसे पहले कूढ़ी के पास आया कि मैं एक मुसाफिर हूँ, अल्लाह तबारक व तआला के नाम पर मुझे कुछ दो ताकि मैं उसे बेचकर अपने घर जा सकूँ और अपना गुजारा कर सकूँ। तो अंधे ने कहा, कूढ़ी ने कहा कि मेरे पास तो यही माल है और मैं नहीं दूंगा, ये मैंने अपनी मेहनत से कमाया हुआ है। तो फरिश्ते ने दुआ की कि तू जैसा था पहले वैसा ही हो जा। तो उसी हिसाब से वो वैसा ही हो गया। उसके बाद गंजे के पास गया। तो गंजे ने भी सेम वैसा ही जवाब दिया कि अल्लाह तबारक व तआला ने
मुझे कोई बाल अता नहीं किए थे, मेरे ये पैदाइशी बाल थे, और ये जो माल मैंने कमाया ये मेरी मेहनत से था। तो अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से अल्लाह के फरिश्ते ने कहा कि तू जैसा था वैसा ही हो जा। तो वो भी वैसा ही हो गया जैसा पहले था, उसके माल चला गया उसके पास से और वो वैसा ही गंजा हो गया। तीसरे नंबर पर जब अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से अल्लाह ताला का फरिश्ता उस अंधे के पास गया और फरमाया और कहा कि मैं गरीब आदमी हूँ, मैं मुसाफिर हूँ, मेरी मदद करो, मेरी इमदाद करो, अल्लाह के नाम पर मुझे कुछ दो। तो फरिश्ते ने जैसे ही कहा तो अंधे ने कहा कि वाक़ईतन मैं अंधा था और मेरे पास माल की भी बहुत कमी थी, अल्लाह ताला ने मुझे अपने माल से नवाजा है, इसमें से जितना चाहे ले जाओ और अपना गुज़र बसर करो। तो फरिश्ते ने कहा कि ये तुम्हारी तरफ से, सिर्फ़ अल्लाह की तरफ से तुम्हारे लिए सिर्फ़ और सिर्फ आजमाइश थी। अल्लाह को ना तुम्हारे माल से फ़र्ज़ है और ना तुम्हारे किसी और चीज़ से। अल्लाह तबारक व तआला सिर्फ़ तुम्हें आज़माना चाहता था कि किस तरह तुम अल्लाह ताला की शुक्र अदा करते हो। तो इस वाक़े से हमें पता चलता है कि जो कुछ भी हमें अल्लाह ताला की ज़ात अता करता है उसमें ज़रूर कोई ना कोई हिकमत होती है। हमें चाहिए कि अल्लाह पाक की राह में देना चाहिए, इससे रिज़्क़ में बरकत बढ़ती है। जब कभी भी किसी पर खुशहाली और अच्छे हालात आएँ तो चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला से तिजारत कर लिया करें। तिजारत करने का मतलब ये है कि अल्लाह की राह में कुछ दे दिया करे। जब उस पर तंगदस्ती के हालात आएंगे तो अल्लाह ताला अपने फजल से उसे गनी कर देगा। तो आप सामीन से गुजारिश है कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियो और बयानात आप तक आसानी के साथ पहुँच सकें।